Assalamu alaikum friends, my name is Fazan Ali. Today I am going to explain Turkish drama Bambas Ka Bere episode 3. तो let's start the video. किस के आगाज में लैला जिसे नामालूम कातिल की कार्रवाइयों के मीडिया तक पहुंचने के बाद अपने सीनियर अफसरान की जानिब से अपने जेर निगरानी चलने वाले केसेस के हवाले से दबाव का सामना करना पड़ रहा होता है, वो किनान के ज़ाहिर रूप में मौजूद डोगिन को उसकी बोसा वाली हरकत का खमियाजा भुगतने की धमकी देकर किनान के चैनल दफ्तर से प्रोसिक्यूटर ऑफिस पहुंचने पर अपने चीफ प्रोसिक्यूटर टोरान, जिसे पिछली एपिसोड में इदरीस से किनान के दिमाग पर गलबा पाने वाले डोगिन की कारस्तानियों का पता चल चुका होता है और जो खुद किनान की टीवी पर जराइम पेशा लोगों की पैगाम रसाई वाली हरकत की वजह से अपने अदारे के सीनियर ओहदेदारान के प्रेशर का सामना करने के बावजूद भी डोगिन की करतूतों पर पर्दा डालने की नीयत से डोगिन की कत्लो गारतगरी के केसेस की तहकीकात को लैला की शक्ल में अपने जेर निगरानी निपटाने की सरतोड़ कोशिश कर रहा होता है, उससे एतमाद में लेते हुए टोरान के जरिए किनान को तफ्तीश करने की गर्ज से प्रोसिक्यूटर ऑफिस बुलाती है, जहां किनान, जो पहले ही अपनी जात के डोगन नामी दूसरे पहलू की जानिब से टीवी पर नामालूम मफरूर कातिल का तर्जमान ना बनने वाले अपने फैसले की खिलाफ वर्जी को अपनी आंखों से देखने पर भी अपनी इस हैरत अंगेज हरकत का कोई खातिर ख्वाह जवाब समझ ना आने के सबब शदीद जहनी अजियत का शिकार होता है, वो पहले तो टोरान की मौजूदगी में लैला के सख्त तरीन सवालों और उसकी चुभती हुई नजरों का सामना करते हुए लैला को अपने इस गैर मुतवक्का अमर के हक में कोई ठोस दलील देने में नाकाम होकर उल्टा लैला पर ही चढ़ाई करना शुरू कर देता है, मगर फिर बाद में वो अपने बाप की बीच में मुदाखलत के नतीजे में अपने गुस्से पर काबू पाते हुए लैला से अपनी यादाश्त में मौजूद अपनी तमाम गलतियों की माफी मांग लेता है। मगर लैला, जो किनान के वजूद पर जोर आवर डोगिन के इस किसिंग वाले फेल के कारण किनान से बेहद मायूस होती है, वो जब तक किनान को उसकी खताओं की फहरिस्त में खुद से बोसो कनार होने वाली लफ्जिश का तस्करा नहीं पाती, तब तक किनान से खफा ही रहती है। लैला की नाराजगी और अपनी यादाश्त की कमजोरी से परेशान किनान, जो वक्तन फवक्तन किनान के जिस्म को अपने कंट्रोल में लाने वाले डोगिन की दूसरी कारगुजारियों के साथ साथ डोगिन के इस कारनामे से भी नावाकिफ ही होता है, वो एक मौके पर अपनी दिमागी उलझनों से तंग आकर अपने मेंटल सप्रेशन से निजात हासिल करने की खातिर पहले पहल अपनी एक जानने वाली काबिल भरोसा साइकेट्रिस्ट के पास जाता है और फिर इस लेडी डॉक्टर के रेफर करदा न्यूरोलॉजिस्ट के पास पहुंचकर अभी किनान अपना मुआयना करवाने वाला ही होता है कि इतने में डोगिन एक दफा फिर से किनान की अक्लो बसीरत पर हावी होकर उसे यहां से घर वापस ले जाता है। इसके बाद जहां एक तरफ किनान की खैर खबर के लिए किनान के घर पहुंचने वाला किनान का दोस्त मुराद अपने मेमोरी लॉस के सबब जहनी तनाव के शिकार किनान को रिलैक्स करने की तगोदो करता नजर आता है, तो वहीं दूसरी जानिब लैला की सहेली यास्मीन किनान के घर के नजदीक वाकया लैला के अपार्टमेंट पहुंचकर काम का स्ट्रेस लेने वाली लैला को चिल करवाने की कोशिश में उसे उसके घर के बाहर वाकया स्विमिंग पूल के करीब लेकर पहुंचती है, जहां इत्तफाकन किनान और मुराद भी पहले से ही मौजूद होते हैं। इस मौका पर भी लैला किनान को उसकी इस हरकत का इशारा देती है, ताहम किनान, जिसकी यादाश्त में डोगिन की किसी सरगर्मी के नकूश सिरे से मौजूद ही नहीं होते, वो दोबारा फिर से लैला के मतलूबा मुद्दे पे नहीं आता, जिस बाइस लैला कुड़ते हुए वापस अपने घर चली जाती है, जिस पर अब किनान भी मुराद और यास्मीन को आपस में बात करता छोड़कर लैला के पीछे चला जाता है और उससे उसकी नाराजगी की वजह दरियाफ्त करने लगता है, जहां लैला बिला आखिर थक हार कर खुद ही उसके सामने खुलकर बात करते हुए उसकी एक प्रोसिक्यूटर की इजाजत के बगैर उसका बोसा लेने वाली जुर्रत का जिक्र छेड़ देती है और फिर किनान से इस शर्मिंदा कुन हरकत की सॉरी सुनने के बाद लैला, जिसके दिल में मतलूबा कातिल के सिर्फ किनान से राब्ता कायम करने और उससे मुख्तलिफ औकात में मुतलका केस के सिलसिले में जानकारी मुहैया करने वाले अमल से इस बात का शुबा पैदा हो चुका होता है कि हालिया मुकदमात में मतलूब गुमनाम मुजरिम या तो किनान के माजी से ताल्लुक रखने वाला उसकी जान पहचान का कोई शख्स है या फिर उसके मुसलसल किनान के ताकुब में रहने के पीछे उसका किनान की शोहरत से हासिल होने वाला कोई खुफिया मंसूबा कारफरमा है। वो अपने इन्हीं मुमकिना अंदाजों को सही या गलत साबित करने की गर्ज से अपने चीफ प्रोसिक्यूटर यानी किनान के बाप टुरान को अपने लाए अमल के हवाले से अंधेरे में रखते हुए
اور کمشنر رفیق اور اس کے باقی ساتھیوں کو اپنے پوشیدہ مشن میں اپنے ساتھ ملاتے ہوئے باتوں ہی باتوں میں جان بوجھ کر کنان کے سامنے ایک غلط پتے کو پچھلی قسط میں ڈوگن کی طرف سے زندہ جلائے جانے والے رفت یا عرفان نامی شخص، جس کی جان لیلا کے انڈر کام کرنے والے کمشنر رفیق اور اس کے ساتھیوں کے بروقت جائے وقوع پر پہنچنے کی وجہ سے بچی تھی، اس کی علاج گاہ کے طور پر جتانے کے نتیجے میں اگرچہ لیلا کنان کو اشارتاً بتائی گئی اس مخصوص جگہ پر ادریس کے ہمراہ چہرہ ڈھانپ کر پہنچنے والے مطلوبہ قاتل کے انتہائی قریب پہنچنے کے باوجود بھی اسے پکڑنے میں تو کامیاب نہیں ہو پاتی۔ البتہ اس کا یہ شک یقین میں ضرور بدل جاتا ہے کہ مفرور قاتل کنان کے ذریعے اپنے ٹارگٹس کے بارے میں اہم معلومات حاصل کرنے کے لیے مسلسل کنان کی جاسوسی پر فائز ہے، جس کے بعد وہ ایک مرتبہ پھر سے کنان کے پاس جاتی ہے اور اسے ڈھکے چھپے الفاظ میں محتاط رہنے کا مشورہ دے کے یہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہاں یاد رہے کہ ڈوگن کنان کے ذہن پر اس قدر غالب ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کسی پل بھی کنان کی شخصیت پر غالب آ سکتا ہے۔ اسی وجہ سے ایک موقع پر اپنی ماں سے ملنے پہنچنے والے کنان کے موبائل پر جب ادریس کا فون آتا ہے، تب ڈوگن فوراً سے کنان کی پرسنالٹی پر حاوی ہوتے ہوئے اس سے بات کرنے لگ پڑتا ہے۔ اس بیچ کنان کی ماں نیوین، جو پچھلی ایپیسوڈ میں کنان کے روپ میں موجود ڈوگن کی شہر کے گمنام قاتل کا ریپریزنٹیٹر بننے والے امر کو دیکھتے ہی کنان کی مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے شک و شبہات میں پڑ گئی تھی، اسے اپنی آنکھوں کے سامنے کنان کے چہرے کے اچانک بدلتے ہوئے تاثرات کو دیکھنے کے بعد تو اس بات کا کامل یقین ہو جاتا ہے کہ کنان کی بچپن کی ملٹیپل پرسنالٹی ڈس آرڈر نامی بیماری نے اسے ایک بار پھر سے آ گھیرا ہے، جس سلسلے میں اسے کنان کے جانے کے بعد کنان کے باپ اور اپنے شوہر ٹوران سے بھی بات کرتے ہوئے دکھایا جاتا ہے۔ اس کے بعد کنان کے بدن پر اپنی من مرضیاں چلانے والے ڈوگن، جسے لیلا کی کنان سے کی گئی غلط بیانی کے طفیل خود کو چکما دے کے غلط جگہ بلانے پر اپنے مطلوبہ مجرم کو گھات لگا کر پکڑنے والی سازش کی ناکامی کے جواب میں لیلا کو کوئی نشہ آور چیز پلا کر اس سے اپنے ہاتھوں سے بچنے والے عرفان کا پتہ حاصل کرنے کی جستجو میں ناکام ہونے کے بعد ڈوگن کو بھی اس بات کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے کہ لیلا کو کنان پر کسی قسم کا شک ہو گیا ہے، جس سبب وہ رات گئے چھپکے سے لیلا کے گھر داخل ہوتا ہے اور لیلا کے لیپ ٹاپ سے اپنے مطلب کی انفارمیشن نکالنے کے بعد اگلے دن اپنے چہرے کو ماسک سے چھپا کر ادریس کے ہمراہ اس ہسپتال پہنچ جاتا ہے، جہاں ریاستی ادارے کی جانب سے ڈوگن کی لگائی گئی آگ سے جلسنے والے عرفان کا علاج کروایا جا رہا ہوتا ہے۔ ڈوگن کے ہسپتال پہنچتے ہی ہسپتال کے فائر الارمز بجنے شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی اثنا میں ابھی ڈوگن عرفان تک پہنچنے والا ہی ہوتا ہے کہ اتنے میں اکرام، جس نے ایک عرصہ پہلے ہی اپنی جرائم پیشہ سرگرمیاں ترک کر دی تھیں اور جو حالیہ واقعات کے دوران لیلا کے ہاتھ لگی اپنی اور مقتول حامدے آٹل بے کی پرانی تصویر دیکھنے کا باعث لیلا کے شک کے دائرے میں آنے اور ٹی وی پر کنان کی زبانی شہر میں سرگرم عمل رہنے والے قاتل کے عزائم سننے کے بعد سے اپنے داغدار ماضی کے منظر عام پر آنے سے بہت خوف زدہ ہو چکا ہوتا ہے، اسے جب اپنے پرانے بوس کے اس نمائندے کی جانب سے اپنے کہے کے مطابق کام نہ کرنے کی صورت میں طاہر کو کسی کے ناحق قتل میں عمر بھر جیل میں سڑوانے اور لیلا کو اس کے باپ کے ماضی کی غیر قانونی کارروائیوں سے آگاہ کرنے کی دھمکیاں سننے کے بعد طاہر کو اپنے گناہوں کا خمیازہ بھگتنے اور اپنے ماضی کی برائیوں کے لیلا کے علم میں آنے کی صورت میں اس کی خود سے محبت کو نفرت میں بدلنے سے بچانے کے لیے اس دھمکی لگانے والے کی بات مانتے ہوئے ڈوگن، جس نے گزشتہ رات لیلا کے گھر کی تلاشی کے دوران لیلا اور اکرام کی تصویر دیکھ لی تھی، اس کے عرفان تک پہنچنے سے پہلے ہی عرفان کو اپنے بھیجے گئے آدمیوں کے ذریعے اغوا کروا لیتا ہے۔ جس بیچ جہاں ایک طرف ڈوگن ادریس کو اپنے ساتھ لیے خاموشی سے اکرام کے بھیجے گئے لوگوں کا پیچھا کرنے کے نتیجے میں اکرام کی اس منتخب کردہ جگہ پہ پہنچ کر اکرام کو عرفان سے بات چیت کرتے ہوئے دیکھ لیتا ہے، تو وہیں دوسری جانب لیلا بھی ہاسپٹل کے سی سی ٹی وی کیمرے میں اپنے چہرے کو ماسک سے ڈھانپ کر ہسپتال پہنچنے والے ڈوگن کی فوٹیج دیکھ لیتی ہے۔ تو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کامنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بار کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔